नवाज शरीफ को बड़ा रिलीफ। एवन फील्ड रेफरेंस में सजा कालदम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को बाइज्जत बरी कर दिया। नैब ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत के खिलाफ अपील वापस ले ली। अदालत ने केस निपटा दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया कि रेफरेंस में लिखा नवाज शरीफ ने कब ये जायदादें खरीदी। वकील अमजद परवेज ने दलाल देते हुए कहा कि नैब ने साबित करना था नवाज शरीफ ने प्रॉपर्टीज की खरीदारी के लिए अदायगी की कोई सबूत नहीं। प्रॉपर्टीज नवाज शरीफ की मलकियत या तहवील में रहे। बच्चों के नवाज शरीफ के ज़ेर कफालत होने के भी शवाहिद मौजूद नहीं। इन तमाम चीज़ों का इस्तगासा को साबित करना होता है। कोर्ट ने मफरूज़े पर सजा दी और फैसले में सबूत के बजाय उमूमी बात लिखी। जस्टिस मियां गुल हसन ने कहा कि इस अदालत ने एक फैसला दिया कि बेनामी के लिए 4 मंदरजात का साबित होना ज़रूरी है। इन चारों में से एक भी साबित नहीं होता तो वो बेनामी ज़ुमरे में नहीं आएगा। जी अल्लाह ताला का शुक्र है जी मैंने तो मामलात को अल्लाह पे छोड़ा था। अल्लाह ताला ने आज सुरकुल किया है। शुक्र है उधर से ये सब दूसरे केस में क्या एक्सपेक्ट करते हैं अजीजिया में? मैंने सब नहीं बता गए जो भी अल्लाह पे छोड़ा हुआ। नवाज शरीफ अदालती फैसले पर खुशी से निहाल। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। मामलात अल्लाह पर छोड़े थे, उसी ने सुरखरू किया। मरीम नवाज कहती हैं जब इंसान जुल्म सहने के बावजूद अपने मामलात अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देता है तो अल्लाह पूरी दुनिया के सामने इंसान को सुरखरू करता है। नवाज शरीफ की बरियत इसकी एक मिसाल है। मरीम नवाज की ज़ेर सदारत यूथ और वुमेन विंग का इजलास हुआ। तंजीमी उमूर और आम इंतखाबात की तैयारियों पर मुशावरत की गई। अदालत ने नवाज शरीफ को मैरिज की बुनियाद पर बरी किया। आजम रज़ी तारा ने कहा कि नैब को पूरा मौका दिया गया। उन्होंने दलाइल भी दिए। ऐसी कोई शहादत नहीं थी जो नवाज शरीफ बेटों बेटी को प्रॉपर्टी से जोड़ती। 3 मुकदमात एक ही JIT का हिस्सा हैं। असमा बुखारी ने कहा कि नवाज शरीफ को जो इंसाफ बहुत पहले मिल जाना चाहिए था आज मिला। अब तमाम हक़ाइक़ कौम के सामने आएंगे। जो चीज़ एवन फील्ड में नजर आई वही अल अज़ीज़िया में नजर आएंगी। पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने वाला आज अपने अमाल की सजा भुगत रहा है। आज मैं इस अदालत में हाजिर हुआ हूँ इंसाफ की तलाश में। मियां नवाज शरीफ आज इस्लामाबाद की हाई कोर्ट में हाजिर होंगे इंसाफ की तलाश में। इससे ज़्यादा हमारी नज़र में लेवल प्लेइंग फील्ड और क्या हो सकती है। अकामे के ऊपर पनामा का नामो निशान नहीं और अकामा ढूंढ के पता नहीं कौन सी वो ब्लैक डिक्शनरी वो ब्लैक डे था पाकिस्तान की इंसाफ की तारीख में। बनी गाला जो कि बिल्कुल गैर कानूनी तौर पर बनाया गया था उसको जनाब कहा गया कि ये बिल्कुल हलाल है और उसके साथ मुल्का जो कच्ची आबादियाँ उनको मिसमार कर दिया गया। ये है वो लेवल प्लेइंग फील्ड। आज अगर करप्शन चाहे वो खाना काबा की मॉडल की घड़ी का मामला हो, जाली रसीदें, झूठ बोला गया हो और दिन रात कौम को गुमराह किया गया। लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा करने वाले देख लें। आज भी वह नवाज शरीफ अदालतों में पेश हो रखे हैं। हमें नाहक जेलों में डाला गया। क्या तब लेवल प्लेइंग फील्ड थी जब बनी गाला के गैर कानूनी महल को रेगुलराइज करके गरीबों के घरों को गिरा दिया गया था? वो थी लेवल प्लेइंग फील्ड। करप्शन की गई खाना काबा के मॉडल की घड़ियां चोरी करके बेच दी गई। क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड थी? शहबाज शरीफ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि नवाज शरीफ की क़यादत में पूरी क़ुव्वत से इंतखाबी दंगल में उतरेंगे। रमज़ान शुगर मिल्स केस की समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी। पीपल्स पार्टी का खैबर पख्तूनख्वा के बाद बलोचिस्तान में डेरे डालने का प्लान। बिलावल भुट्टो आज, आसिफ जरदारी कल कोयटा पहुंचेंगे। PPA क़यादत पार्टी में शामिल होने वालों से मुलाकातें करेगी। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो यौम तासीस जलसे से खिताब करेंगे। नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि पीपल्स पार्टी के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। यकीन है अगले वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो ही होंगे। सिंध में इंतखाबी इत्तेहाद की तैयारियां तेज। MQM पाकिस्तान और मुस्लिम लीग नून के दरमियान मुज़ाकरात। दोनों जमातों की मुज़ाकराती कमेटीज़ की SN इकबाल की रिहाइशगाह पर अहम बैठक। कराची में सीट एडजस्टमेंट और दीगर सियासी जमातों के साथ इंतखाबी इत्तेहाद पर बातचीत की जाएगी।
متحدہ کے وفد میں فاروق ستار، مصطفیٰ کمال اور امین الحق شامل ہیں۔ کسی سیاسی جماعت کو انتخابات سے باہر نہیں رکھا جائے گا، اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کا خصوصی انٹرویو۔ کہا کہ اداروں کے خلاف بغاوت کرنے والوں کو الیکشن کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، عوام اور اداروں کو لڑانے کی سازش کو حالات پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ چیئرمین پی ٹی آئی آؤٹ، بیرسٹر گوہر خان این۔ وکیل علی ظفر کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن 2 دسمبر بروز ہفتے کو ہوں گے۔ سربراہ تحریک انصاف کے الیکشن میں حصہ لینے پر قانونی مشاورت جاری ہے۔ انٹر پارٹی انتخابات پر الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کریں گے۔ خاتون جج دھمکی کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی بریت کی درخواست خارج۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد کے جج مرید عباس نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ سربراہ تحریک انصاف پر تقریب کے دوران شہباز گل کا ریمانڈ دینے والی خاتون جج کو دھمکی دینے کا الزام ہے۔ دیکھیے یہ مسنگ پرسن کیونکہ اب تو معاملہ کورٹ میں ہے اور کورٹ کے معاملات کو اخبارات میں یا ٹی وی کا زینت نہیں بننا چاہیے۔ ہم اس پر ڈیٹیل اپنی وہ کریں گے اس کمیشن پہ اور اس کے بعد آ کے کورٹ میں جواب دیں گے۔ جب یہ پبلک کرنا ہوگا تو پبلک کریں گے اجلاس جائے۔ لاپتہ بلوچ بازیاب نہ ہوئے تو وزیر اعظم پر مقدمہ ہوگا، گھر بھی جانا پڑے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا لاپتہ بلوچ طلباء کی عدم بازیابی پر سخت برہمی کا اظہار۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے وزیر داخلہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی ماوراء قانون نہیں، آپ بند کمرے میں مجھے کہانی نہیں سنا سکتے، جو بتانا ہے یہاں بتائیں۔ سرفراز بگٹی بولے کچھ لوگ افغانستان چلے گئے، معاملہ حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ عدالت نے لاپتہ افراد کے معاملے پر مقرر فوکل پرسن کو لاپتہ افراد سے متعلق کیس ٹو کیس تحقیقات کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی، 100 انڈیکس 61,000 کی نفسیاتی حد برقرار نہ رکھ سکا، 60,501 پوائنٹس پہ بند۔ صبح کے وقت انڈیکس 796 پوائنٹس کے اضافے سے 61,527 کی سطح پر ٹریڈ کرتا رہا۔ $1 کی قدر میں 13 پیسے کمی، انٹربینک میں ڈالر 285 روپے 39 پیسے کا ہو گیا۔ ویل ڈن آرمی چیف، سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ۔ جنرل سید عاصم منیر کی کارکردگی پر بھارت حواس باختہ۔ بھارتی میڈیا معیشت کے لیے آرمی چیف کی کاوشوں کے منفی انداز میں پیش کرنے لگا۔ متحدہ عرب امارات کے سرمایہ کاری سے شدید بے چینی کی لہر۔ بھارتی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے سرمایہ کاری پاکستانی اداروں کی نجکاری کی وجہ بن سکتی ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کو کمان سنبھالے 1 سال مکمل ہو گیا۔ دہشت گردی کی لہر کے سامنے آرمی چیف مرد بحران ثابت۔ جنرل عاصم منیر نے پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے مسائل پر قابو پایا۔ مسئلہ کشمیر اور فلسطین کے معاملے پر پاکستان اور امت مسلمہ کی ترجمانی کی۔ حکومت کی انسداد اسموگ مہم مکمل طور پر ناکام۔ لاہور میں اسموگ کے بادل چھٹ نہ سکے۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پھر سر فہرست۔ شہری مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ ادھر محکمہ موسمیات نے کل سے بارشوں کی خوشخبری سنا دی۔ اسلام آباد، خطہ پوٹوخار سمیت مشرقی پنجاب میں بارش کا امکان ہے۔ ملائی علاقوں میں پہاڑوں پر برف باری کی پیشن گوئی۔ ملائی، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں بھی بادل برسیں گے۔ بستی اور جنوبی پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بدستور اسموگ چھائے رہنے کا امکان ہے۔ توشہ خانہ اور القاضی ٹرسٹ 190 بلین پاؤنڈ کیس کی ڈیالہ جیل میں سماعت۔ بشرا بی بی کے دونوں کیسز میں عبوری ضمانت میں 6 دسمبر تک توسیع کر دی گئی۔ احتساب عدالت کے جج محمد رشید نے کیس کی سماعت کی۔ سندھ کے 41,000 طلباء کا مستقبل پھر خطرے میں پڑنے کا امکان ہے۔ ایم ٹی کیٹ کا دوسرا پرچہ بھی مبینہ طور پر آؤٹ ہونے کا انکشاف ہے۔ حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد میں پرچہ مبینہ طور پر 12 گھنٹے قبل آ گیا۔ پیپر آؤٹ کے حوالے سے کئی مبینہ آڈیو ریکارڈنگز اور واٹس ایپ نیوز کو موصول۔ مبینہ آڈیو میں طلباء کو تسلی دیتے ہوئے 12 لاکھ میں پیپر دینے کا سنا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب طلباء نے FIA سائبر کرائم انکوائری کی درخواستیں جمع کروانا شروع کر دی ہیں۔
मुल्क भर में इंसदाद पोलियो मुहिम जारी। पेशावर की 5 यूनियन काउंसिल्स में पोलियो मुहिम के तीसरे रोज भी बाइकॉट। यूनियन काउंसिल सुलेमान खेल, घड़ी मिली खेल, शहाब खेल, शेख मोहम्मदी और माशूक किकर के वकीलों ने बिजली की बंदिश के खिलाफ पोलियो मुहिम का बाइकॉट कर रखा है। मुतासरा यूनियन काउंसिल में अभी तक किसी बच्चे को पोलियो कतरे नहीं पिलाए जा सके। पेशावर में सकाफती नुमाइश का आगाज। खवातीन के हाथों से बनाई गई अशिया खासा तवज्जो का मरकज़ रही। स्वेटर्स, चितराली टोपियां और गर्म अलबसात में सकाफी रंग नुमाया देखने को मिले और देखने वालों ने हुनर की ताक भी दी।